फैसल आबाद में सरकारी इदारों की नाअहली का खमियाजा आवाम भुगतने लगे। वासा हुकाम ने सीवरेज और वाटर सप्लाई लाइनों की मरम्मत के लिए शाहराहें खोद डाली। काम के बाद मरम्मत और गड्ढे बंद करना गवारा न किया। सरगोधा, शेखुपुरा, आयशा मस्जिद और जुमरा रोड पर खुदाई के बायस खड्डे बन गए। सर सैयद टाउन, शमशाबाद कब्रिस्तान चौक और जमीलाबाद में भी सड़कों की खुदाई। मेन शाहराहों और अहम चकूक में गड्ढों के बायस ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। वासा और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन नाअहली का मलबा एक दूसरे पर डालने लगे। झंग में फंड्स की अदम फराहमी मंसूबों की तकमील में रुकावट बनने लगी। वर्ल्ड बैंक के 96 करोड़ रुपए के मंसूबे पर काम को ब्रेक लग गई। ठेकेदार ने 7 करोड़ रुपए की अदम अदायगी पर वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पर काम बंद कर दिया। मशीनरी प्लांट साइट पर बंद करके खड़ी कर दी। कबर टेक्सिंग के चक 349 में बुनियादी मरकज सेहत की मरम्मत ठेकेदार के गले पड़ गई। पूरी इमारत की खस्ता हाल निकली। ठेकेदार ने फंड्स कम होने पर काम बंद कर दिया। मरकज सेहत को ताले, मरीज कार होने लगे। हुकूमत पंजाब के मॉडल डीएचक्यूज के दावे धरे के धरे रह गए। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल झंग में बच्चों की नर्सरी में बेबी और मर्स की शदीद कमी। एक ही वार्मर्स में 2 से 3 बच्चे जेर इलाज, वालिदैन को मुश्किलात। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट टीबी ऑफिस ने तीसरे क्वार्टर की रिपोर्ट जारी कर दी। जिला भर में 4,500 अफराद की स्क्रीनिंग, 1,423 मरीजों की टीबी रिपोर्ट मुस्बत निकली। 21 मरीजों में HIV एड्स का भी इंकशाफ। अलाइड अस्पताल 1 रेफर कर दिया गया। फैसलाबाद में महकमा सोशल वेलफेयर का ऑनलाइन सिस्टम बैठ गया। रवा साल सिर्फ 5 NGOs की रजिस्ट्रेशन हो सकी। पंजाब चैरिटी कमीशन और सोशल वेलफेयर बैतुल माल वेबसाइट पर काम सुस्त। रजिस्टर 234 में से 30 NGOs को डी रजिस्टर कर दिया गया। फैसलाबाद के रिटायर्ड मुलाजमीन की मुश्किलात कम होने की बजाय बढ़ गई। रेडियो पाकिस्तान के रिटायर्ड मुलाजमीन का नवंबर की पेंशन न मिलने पर रेडियो ऑफिस में एहतजाज। हुकूमत को भी आड़े हाथों ले लिया। कहते हैं 10 साल से मेडिकल अलाउंस मिला, ना पेंशन बढ़ी। इस उम्र में भी खाक हो रहे हैं। झंग के शुगर मिल्स मालिकान गन्ने के काश्तकार का इस्तेहसाल करने लगे। गन्ने की खरीदारी में 50 से 60 मन तक फी ट्रॉली कटौती। अदायगी से पहले शुगर मिल्स के अकाउंट में 25 से 30 रुपए तक रकम भिजवाने की अजब शर्त। काश्तकारों के लिए गन्ने की फरोख्त मुश्किल हो गई। किसानों का अकट। जिला इंतजामिया नोटिस लेने का मुतालबात मंजूर न होने पर एहतजाज की धमकी दे दी। कैप्टो पावर प्लांट्स के मालिकान के लिए बुरी खबर। महकमा सुई गैस का सनतों में लगे कैप्टो पावर प्लांट्स को सुई गैस फ्राहमी मुनक़ता करने का फैसला। रवा माह के दौरान ही नोटिस भिजवाए जाएंगे। फैसलाबाद में 5 बड़े विफाकी इदारे शहरियों की दादरसी न कर सके। शिकायत पर रीजनल विफाकी मुख्तसब फैसलाबाद का नोटिस। सुई गैस, पोस्ट ऑफिस, FIA, EOBI और AG ऑफिस को कल सुबह 10 बजे तलबी का नोटिस। नामजद इदारों को रिकॉर्ड हमरा लाने की हिदायत जारी। फैसलाबाद में अदालती अहाते में जेर हिरासत मुलजिम के कत्ल के बाद पुलिस भी जाग गई। सिविल सेशन अदालत में अदालती अहलकारों, वकला, मुलजिमान और साइलिन के दाखिले के लिए अलग अलग गेट मुख्तस। पुलिस एहलकारों ने गेट पर चेकिंग भी सख्त कर दी। सौतेली माँ वालिदा से मिलने नहीं देती। अम्मी से मिलना चाहता हूँ, मेरा बहुत दिल करता है। सगी माँ की तलाश में 14 साला लड़का लाहौर से फैसलाबाद पहुंच गया। रहमत फयाज 3 हफ्ते से चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में मुकीम। रहमत ने घर वालों से मिलने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट में लड़ाई झगड़े के मुकदमे में मुलव्वस मुलजिम की अबूरी दरखास्त जमानत पर समाअत। तलबी पर DPO झंग बिलाल अहमद अदालत पेश। अदालत ने अबूरी दरखास्त जमानत वापस लेने की बिना पर निपटा दी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इंसानी हकूक के आलमी दिन पर पैगाम में कहना है कि दीन इस्लाम इंसानी हकूक का अलमदार है। पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी इंसानियत के लिए इंसानी हकूक का अबदी पैगाम दिया।
پاکستان میں ہر شہری کو یکساں حقوق حاصل ہیں. شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ ریاست کی اولین ذمہ داری ہے. آئین پاکستان میں آرٹیکل 25 کے مطابق تمام شہری برابر، مگر صنعتی شہر میں یہ قوانین کتابوں تک محدود. فیصل آباد میں آج بھی بچوں سے جبری مشقت جاری. خواتین اور خواجہ سراؤں پر تشدد اور ملازمت کی جگہ پر ہراساں کیے جانے جیسے واقعات معمول. انچارج پولیس تحفظ مرکز مدیحہ کہتی ہیں مسائل کے حل کے لیے سرکاری ادارے نمایاں کام کر رہے ہیں. اس مرکز میں ہم بیسکلی کام کر رہے ہیں خواتین کے حقوق کے حوالے سے. ٹرانسجینڈر کمیونٹی جتنے بھی ونریبل سیکشنز آف سوسائٹیز ہیں جس میں ان کے حقوق پہ بات ہو سکتی ہے یا کام ہو سکتا ہے، ان سب کو ہم کور کر رہے ہیں. چنوٹ میں انسانی حقوق کے عالمی دن پر ہیومن رائٹس اینڈ ویلفیئر کونسل کے زیر اہتمام سیمینار اور آگاہی واک. ڈیپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر شہباز خان اور سول سوسائٹی کی شرکت. جی سی یونیورسٹی میں بھی آگاہی واک. کیمپس ڈائریکٹر ڈاکٹر فلک شیر کھوکر نے قیادت کی. طلباء و طالبات کے انسانی حقوق پر مبنی پلے کارڈز اٹھا کر شرکت. سرکاری حج اسکیم کے تحت درخواستیں جمع کرانے کا آج آخری دن. فیصل آباد سے اب تک 2800 جبکہ ملک بھر سے 74,000 سے زائد حج درخواستیں موصول ہو چکی. ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق ریگولر حج اسکیم میں 2 لاکھ روپے کے ساتھ داخلہ کروایا جا سکتا ہے. دوسری قسط 4 لاکھ اور بقیہ رقم 10 فروری تک مکمل جمع کروانا لازم. ٹوبا ٹیکسنگ میں انٹرنیشنل اینٹی کرپشن ڈے کے موقع پر میڈیا بریفنگ کا اہتمام. سماجی تنظیم سی پی ٹی آئی کے فوکل پرسن شاہد سندھو نے میڈیا نمائندگان کو بریفنگ دی. بولے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے مل کر کردار ادا کرنا ہوگا. بدعنوانی کا نشاندہی میں میڈیا کا اہم کردار ہے. پولیس اہلکاروں کو فٹ بنانے کا مشن. سی پی او فیصل آباد کامران عادل نے پولیس لائنز میں جم کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا جسمانی اور ذہنی طور پر فٹ اہلکار ہی بہترین ڈیوٹی کر سکتا ہے. جم کو جدید مشینوں سے آراستہ کیا گیا. پولیس اہلکاروں کی فٹنس کے لیے متعدد منصوبے پائپ لائن میں ہیں. فیصل آباد کی نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں شعبہ آرٹ اینڈ ڈیزائن میں 7 روزہ اسپورٹس فیسٹیول کا افتتاح. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ظفر جاوید نے شمع روشن کر کے افتتاح کیا. بولے طلباء کے لیے نصابی کے ساتھ کھیلوں کی سرگرمیاں بھی اہم ہوتی ہیں. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد میں کیلیگرافی ورکشاپ. افتتاح وائس چانسلر جی سی یونیورسٹی رؤف اعظم نے کیا. عالمی شہرت یافتہ کیلیگرافی آرٹسٹ واصل شاہد نے طلباء کو لیکچر دیا. طلباء و طالبات کے مختلف فن پارے بھی نمائش کے لیے پیش. ٹیکسٹائل انڈسٹری کو عالمی معیار کے مطابق بنانے کے لیے اقدام. وزارت تجارت نے ایڈوائزری کونسل قائم کر دی. سابق صدر فیصل آباد چیمبر ڈاکٹر خرم طارق چیئرمین نامزد. ملک بھر سے وزارت کامرس، ماحولیاتی تبدیلی اور عالمی سطح پر نمائندگان شامل. خرم مختار، عارف احسان ملک بھی ممبران بھی شامل. جماعت اسلامی ٹریڈرز ونگ فیصل آباد کا ڈویژنل صدر رانا سکندر اعظم خان کی زیر صدارت اجلاس. تاجروں کی حکومت سے کاروبار میں بہتری کے لیے اقدامات کی اپیل. تاجروں کا کہنا تھا کہ حکومت شرح سود میں کمی، ٹیکسز کا بوجھ کم کرے. ڈائریکٹر لائف سٹاک فیصل آباد ڈویژن ڈاکٹر ندیم بدر کا شورکوٹ کا دورہ. ندیم بدر اور چودھری عبدالغنی ایڈوکیٹ نے فارمرز میں لائف سٹاک کارڈ تقسیم کیے. کہتے ہیں یہ منصوبہ چھوٹے فارمرز کو سپورٹ کے لیے شروع کیا گیا. اور ٹوبا ٹیکسنگ کے نرسنگ اسکول میں ڈگری پروگرام میں داخلوں کا اعلان. داخلے کی آخری تاریخ 23 دسمبر مقرر. 100 نشستیں مختص. غیر شادی شدہ ہونے کی شرط ختم. عمر کی حد 25 سے 35 سال کر دی گئی. امیدواروں کا میٹرک اور ایف ایس سی پری میڈیکل میں 50% نمبروں کے ساتھ پاس ہونا لازم.